सेल्स उनके अंदर जो है ना एक मेजर ऑपरेशन की जरूरत है। टोटली हिंदुस्तान के एजेंडे पे चल रहे हैं, वो हिंदुस्तान की फंडिंग पे चल रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपने ये दो वीडियोस देखी, एक चौधरी यासीन साहब की जो इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सदर हैं और दूसरी राजा फारूक हैदर की जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म रह चुके हैं। इन दोनों वीडियोस को देखने से ये चीज़ तो क्लियर होती है, वाज़ेह होती है कि किस कदर जो रवायती सियासतदान हैं वो किस कदर खौफज़दा हैं अवामी एक्शन कमेटी से और उनके जो मोबिलाइजेशन है अवाम तक की, और उस चीज़ से ये किस तरह से सख्त किस्म के खौफज़दा है। इनकी अपनी सियासत तो ख़त्म होती नज़र आ रही है, वो इस वजह से कि अवामी एक्शन कमेटी वार्ड तक की सतह पर पहुंच चुकी है, और ये आज भी असम्बली में बैठे एक दूसरे की तरफ देख रहे हैं। और फारूक हैदर साहब की आप ये वीडियो भी देखिए जिसमें वो ये कह रहे हैं कि एक जनरल साहब का नाम लेके कह रहे हैं कि उन्होंने उनके कहने पे ऐसा तासुर दे रहे थे, उन्होंने अनवारुल हक को वोट दिया। और अब आजकल की अगर उनकी गुफ्तगू सुने तो वो कई जगहों पे ऐसे बिहेव करते हैं जैसे वो अनवारुल हक के हक में नहीं थे। हालांकि जब वज़ीर-ए-आज़म बने थे अनवारुल हक तो उस वक्त उन्होंने फारूक हैदर साहब ने इनको भी वोट दिया था। ये हमारे मेन स्ट्रीम के जो मेन स्ट्रीम इसलिए कह रहा हूँ कि ये इलेक्शन में आते हैं, इलेक्शन कंटेस्ट करते हैं, वफाक की जमातों से ताल्लुक़ रखते हैं, तो ये हमारे मेन स्ट्रीम के वो पॉलिटिशियन हैं जिनको जो कल तक और बल्कि आज भी खुद को अवामी नुमाइंदे कहते हैं, लेकिन अवाम की स्ट्रेंथ इनके पास नहीं है। आजकल ये बहुत सारी चीज़ें ऐसी कह रहे हैं कि जी किसी को शोकास नोटिस जारी किया जा रहा है, किसी को कहा जा रहा है कि भाई जो बंदा अवामी एक्शन कमेटी के प्रोटेस्ट में जाएगा उसका हमारी जमात से कोई ताल्लुक नहीं, वो डिसिप्लिन की पाबंदी करे। लेकिन बड़ा ही दिलचस्प मामला ये है कि इन्होंने कितनी डिसिप्लिन की पाबंदी की जब इन्होंने चौधरी अनवारुल हक को वोट दिया। क्या इन्होंने उस फॉरवर्ड ब्लॉक को अपनी वफाक की जमातों की हिदायत के मातहत उसको वोट दिया था या फिर अकेले ही? लेकिन फारूक हैदर साहब ने तो कहा कि उन्होंने किसी एस्टेब्लिशमेंट के किसी नुमाइंदे के कहने पर वोट दिया, वो वाज़ेह कह रहे हैं। तो इस तरह की ये सूरत हाल है कि जो हमारी इस वक्त की मेन स्ट्रीम पोलिटिकल लीडरशिप है वो टोटली बेसर सामानी की हालत में नज़र आ रही है। वो उनकी सूरत हाल जो है वो इस वक्त मुकम्मल तौर पर फेल होती नज़र आ रही है। जो वो खौफज़दा हैं अवामी एक्शन कमेटी के इस लॉकडाउन से जो 29 तारीख को होना है, और जो अवामी मुतालबात हैं और फिर जो अवाम को अवामी एक्शन कमेटी ने मोबिलाइज़ किया है, चूँकि एक कॉल पे हमने गुज़िश्ता अरसे में देखा था रावलाकोट में एक वाक़े पे जब अवामी एक्शन कमेटी ने एक मुख्तसर सी कॉल पे लोगों को जमा किया था और पूरा का पूरा शहर बंद हो गया था। तो उन चीज़ों को देखते हुए हमें ये चीज़ वाज़ेह नज़र आ रही है कि ये हमारे जो इस वक्त के रवायती सियासतदान हैं वो अवामी एक्शन कमेटी की इस मोबिलाइजेशन से किस कदर खौफज़दा है। इसके साथ साथ अगर हम बात करें आजकल की जो सूरत हाल है, कल गुज़श्ता रोज़ एक नोटिफिकेशन सामने आया जिसमें ये बताया गया कि 2000 के लगभग इस्लामाबाद के जो इस्लामाबाद पुलिस के जो अहलकार हैं उनको आज़ाद जम्मू कश्मीर में तैनात किया जाएगा और सिक्योरिटी के लिए तैनात किया जाएगा। लेकिन इसका पस मंज़र बड़ा ही दिलचस्प है। आज़ाद हुकूमत जो है उसके जो पुलिस अफसरान हैं या पुलिस ऑफिशल्स हैं तो उन्होंने इस चीज़ को डिनाई किया कि आज़ाद हुकूमत ने या आज़ाद जम्मू कश्मीर पुलिस ने इस किस्म की फेडरल से कोई इस किस्म की मदद नहीं मांगी, कोई इस किस्म की दरख्वास्त नहीं की। लेकिन बड़ा ही दिलचस्प मामला ये है कि इस वक्त अमली तौर पे अनवारुल हक हुक्मरान नहीं है, बल्कि जो इख्तियारात बाज़ाब्ता तौर पर इस्तेमाल करें वो आज़ाद जम्मू कश्मीर के जो वज़ीर दाखिला हैं कर्नल वकार नूर, कर्नल रिटायर वकार नूर, वो अपने इख्तियारात को इस्तेमाल कर रहे हैं। और अनवारुल हक चौधरी अनवारुल हक वो एक डमी वज़ीर-ए-आज़म की सी सूरत हाल इख्तियार कर चुके हैं। और ये भी बाज़ हल्कों की जानिब से कहा जा रहा है, कन्फर्मेशन तो अभी तक नहीं हुई, लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि वो आइंदा चंद दिनों में उम्रे के लिए चले जाएंगे और 29 सितंबर के बाद ही वापस लौटेंगे अगर हालात साजगार रहे तो। वरना अमली तौर पर जो इस वक्त इक़दाम कर रहे हैं सिक्योरिटी के और फोर्सेस बुलाने के, ये सारी चीज़ें ये कर्नल वकार नूर कर रहे हैं। और मेरे ख्याल में इस किस्म की जो सूरत हाल है तो ये में भी जो निचले पुलिस एहलकारान हैं, जो सिपाही हैं, जिन्होंने ग्राउंड पर ऑन ग्राउंड लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को मेंटेन करना होता है, तो वो उनको तो शायद इतला ना हो। लेकिन गुज़श्ता दिनों रावलाकोट में एक इवेंट में जब कुछ सरकारी एहलकारान ने गुफ्तगू की, गैर रवायती गैर रस्मी गुफ्तगू थी, मतलब अनऑफिशियल गुफ्तगू थी, तो उसमें उन्होंने इस बात का इज़हार ख्याल किया। कुछ लोगों का ये कहना था कि हम इस पुलिस को लेकर तो अवामी एक्शन कमेटी को तो कंट्रोल नहीं कर सकते, चूँकि जो पुलिस एहलकारान हैं वो भी अवामी एक्शन कमेटी के मुतालबात के साथ खड़े हैं। यानी वो जो
لوگ ہیں جو پولیس اہلکاران ہیں تو وہ بھی اس چیز کو مانتے ہیں کہ جو عوامی ایکشن کمیٹی کے مطالبات ہیں وہ درست ہیں، اور ان کو درست مانتے ہوئے ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور اس لیے ان سے یہ توقع نہیں کی جا رہی کہ وہ آزاد جموں کشمیر کے جو پروٹیسٹ ہوگا، جو لاک ڈاؤن ہوگا، تو اگر اس پہ انتظامیہ اس طرح کے کوئی احکامات دیتی ہے تو انتظامیہ کو یہ خدشہ ہے کہ وہ پولیس اہلکاران جو ہیں تو وہ اس کوئی کارروائی نہیں کریں گے، لوگوں کو گرفتاری نہ کریں، ممکن ہے تشدد نہ کرے اگر ریاست تشدد کی لاٹھی چارج کی بات کرتی ہے۔ تو ان خدشات کے پیش نظر فیڈرل گورنمنٹ سے 2000 کے لگ بھگ جو فورس منگوائی گئی آزاد جموں کشمیر میں، تو اس کا نوٹیفیکیشن کل سے منظر عام پہ ہے۔ گو کہ ابھی تک وفاقی جو پولیس ہے یا وزارت داخلہ ہے وفاق کی، تو اس کی جانب سے بھی کوئی اس کی تصدیق یا تردید نہیں کی گئی، لیکن یہ جو مین اسٹریم کے ٹی وی چینلز ہیں ان کو سرکولیٹ کیا گیا۔ آج جیو ٹی وی پر بھی خبر چلی، کافی اور بھی جگہوں پر خبر چلی، لیکن ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے ایک چیز واضح ہو رہی ہے کہ کرنل وقار نور آزاد جموں کشمیر کے جو اپنے عوام ہیں تو ان سے کس طرح سے نمٹنے کی پالیسی اپنانے کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں۔ چودھری انوار الحق تو اپنی ایک تو منظر عام پہ نہیں آتے، ان کی کابینہ کے باقی ارکان بھی نہیں آتے، لیکن پس پردہ جو ایک چیز کھیلی جا رہی ہے وہ عملاً ایک جو کردار ہمیں نظر آ رہا ہے وہ اس وقت وزیر داخلہ آزاد جموں کشمیر کے جو ہیں ان کا ایک نظر آ رہا ہے، اور جو دوسری پولیٹیکل پارٹیز کے ہیڈ ہیں یا لیڈرشپ ہے تو ان کی آہو بکا ہمیں سننے کو مل رہی ہے، کبھی ادھر بھاگ رہے ہیں کبھی ادھر بھاگ رہے ہیں۔ ان لوگوں سے جب بھی یہ کہا جاتا تھا کہ بھائی آپ بلدیاتی نظام کو مؤثر کریں، بلدیاتی نظام مؤثر ہوتا، تو آج ان کی جو بات سنی جاتی وہ بلدیاتی نمائندوں کے ذریعے وارڈ تک سنی جاتی، لیکن آج ان کی بات وارڈ تک نہیں سنی جا رہی، بلکہ عوامی ایکشن کمیٹی ایک ایک وارڈ تک بلکہ ایک ایک گھر تک پہنچ چکی ہے، اور ایک ایک گھر سے لوگ ان کے ساتھ نکلنے کو تیار ہیں اپنے مطلب رضاکارانہ طور پر۔ لاک ڈاؤن جو 29 ستمبر کو ہونا ہے تو اس کے لیے بھی لوگ موٹیویٹ ہیں اور برابر طریقے سے اس کی تیاری بھی کر رہے ہیں۔ تو یہ بنیادی طور پر ان کے لیے سبق سیکھنے کا ایک مقام ہے، یا اس کو آپ اگر ان کی سیاست کا جنازہ بھی کہہ دیں تو وہ غلط نہ ہوگا کہ انہوں نے اگر بلدیاتی یا مقامی حکومتوں کے اس نظام کو مؤثر کیا ہوتا تو آج میرے خیال میں اس طرح کی آہو بکا سننے کو نہ ملتی، بلکہ آزاد جموں کشمیر کے متبادل کے طور پر اگر ایکشن کمیٹی کو دیکھا جا رہا ہے تو وہیں پر جو مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کی بھی ہمیں اسٹرینتھ کہیں نہ کہیں دیکھنے کو ملتی، کچھ موبلائزیشن دیکھنے کو ملتی، لیکن اس وقت ان کی زیرو موبلائزیشن ہے۔ کہیں جاتے ہیں تو لوگ نہیں ان کو ملتے۔ اگر فاروق قدر صاحب کہیں جا کے بات کرتے ہیں تو وہ خود کو پہلے ڈس آن کرتے ہیں کہ بھائی میں اسٹیٹ آف پاکستان کی طرف سے نہیں آیا، میں اسٹیٹ آف آزاد جموں کشمیر کی طرف سے نہیں آیا، میں انوار الحق کی طرف سے نہیں آیا، بلکہ میں اپنے طور پر اپنے آپ لوگوں کے پاس آیا ہوں۔ پھر وہ یہ جسٹیفائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ بھائی یہ جو بجلی کی قیمتوں میں کمی ہوئی تھی یا آٹے کی قیمتوں میں کمی ہوئی تھی اس میں ان کا کتنا بڑا کردار تھا۔ تو اس طرح کی یہ صورتحال ان کے لیے ہو چکی ہے۔ کل تک یہ لوگ اپنے عوام کی بات نہیں کرنا پسند کر رہے تھے، ان کے حقوق کی بات کرنا پسند نہیں کر رہے تھے، لیکن آج بھی ان کے عوام کے حقوق کی بات کرنا تو پسند نہیں کرتے، لیکن ان پہ بڑے آپریشن کی بات کر رہے ہیں، ان کو راہ کا ایجنٹ یا انڈیا کا ایجنٹ کہہ رہے ہیں، انڈیا کے ایجنڈے کو بڑھانے کی بات کر رہے ہیں، اور پھر ساتھ میں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم نے فلاں بندے کے کہنے پر ووٹ دیا تھا۔ تو اس طرح کی یہ صورتحال آزاد جموں کشمیر کے پولیٹیشنز کے لیے بن چکی ہے۔ وہ اب رستہ تلاش کر رہے ہیں کہ بھائی ہمیں کدھر سے رستہ ملے اور ہم کسی طرح سے دوبارہ اپنی جگہ بنا سکیں، چونکہ چند ہی ماہ کے بعد الیکشن ہونے جا رہے ہیں۔ تو الیکشن کے لیے وہ اپنی راہ ہموار کرنا چاہ رہے ہیں کہ فاروق قدر صاحب اپنی راہ ہموار کرنا چاہ رہے ہیں، پیپلز پارٹی والے اپنی راہ دیکھ رہے ہیں۔ چودھری انوار الحق صاحب تو ابھی تک خاموش ہی ہمیں نظر آ رہے ہیں، لیکن جو ان کے وزیر داخلہ ہیں وہ بھی خاموش بیٹھ کر بہت ساری چیزوں کو ہینڈل کر رہے ہیں، اور عملاً اس وقت جو اس وقت عملاً کام کر رہے ہیں تو وہ وہی وزیر داخلہ ہمیں کرتے نظر آ رہے ہیں۔ چودھری انوار الحق تو اس وقت ایک ڈمی وزیر اعظم کی صورتحال ان کی ہمیں نظر آ رہی ہے۔